वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज एक ऐसी वीडियो दिखाने जा रहे हैं हम आपको कि आप देख के हैरान हो जाएंगे। और ऐसी मालूमाती वीडियो आपको शायद ही कोई दे। चंद चैनल हैं जो ऐसी मालूमाती वीडियो आपको दे रहे हैं और देंगे, और हम आपको ऐसी वीडियो देंगे कि आप हैरान हो जाएंगे। तो आते हैं हम आज इस वीडियो की तरफ, फिर आपके साथ इस पर बहस करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको एक हिंदू लड़की का बड़ा ही अजीबो गरीब वाक़या बताएंगे। वो हिंदू लड़की जिस वक्त उसके शौहर को ये बात मालूम हुई कि उसकी बीवी मुसलमान है, यानी उसने मुसलमान का मजहब यानी इस्लाम को अपनाया है, तो उसके शौहर ने उसके साथ क्या किया, जब आप सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, आपको पहले ही बता दें कि ये वाक़या उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गांव का सच्चा वाक़या बताया जाता है। जी हाँ दोस्तों, वही उत्तर प्रदेश जहां के वजीर आला योगी आदित्यनाथ हैं। और ये वाक़या आपको इबरत के तौर पर बताया जा रहा है, जो सच्चा है, जिसको सुनकर आपका ईमान भी ताज़ा होगा और दिल भी खुश हो जाएगा। लिहाजा हमारे साथ वीडियो के आखिर तक बने रहिएगा। दोस्तों, ये वाक़या उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गाँव का बताया जाता है। यहाँ पर एक गैर मुस्लिम और मुस्लिम का घर पास पास में था। गैर मुस्लिम के घर में 4 या 5 साल की छोटी सी बच्ची थी। वो पास ही अपनी एक सहेली के घर पर खेलने के लिए जाया करती थी। जिस तरह से आम घरों के बच्चे आस पास खेलने के लिए जाया करते हैं, वैसे ही ये बच्ची भी अपने पास के घर खेलने जाया करती थी। लेकिन जिस बच्ची के साथ ये खेलने जाती थी, वो बच्ची मुसलमान थी और उसकी वालिदा अपने घर में बच्चों को कुरान पाक पढ़ना सिखाया करती थी। इसलिए वो लड़की कुछ देर तक तो अपनी सहेली के साथ खेलती, लेकिन उसके बाद जब उसकी वालिदा अपनी बच्ची को कुरान पाक सिखाने के लिए बुलाती, तो वो हिंदू लड़की भी उसके साथ यानी उसके पास बैठकर कुरान पाक को देखा करती। आहिस्ता आहिस्ता उसका दिल भी कुरान पाक को पढ़ने को करने लगा। एक दिन उसने अपनी सहेली की माँ से कहा, चची, मैं भी कुरान पाक पढ़ना चाहती हूँ। अब सहेली की माँ ने साथ में उसको भी पढ़ाना शुरू कर दिया। हिंदू लड़की ने आहिस्ता आहिस्ता कायदा पढ़ना सीख लिया, फिर बाकायदा कुरान मजीद भी अपनी सहेली के साथ पढ़ना शुरू कर दिया। उस बच्ची ने अपने माँ बाप को इस बारे में कुछ नहीं बताया, यानी कि वो इस बात से अनजान थे। जब मुस्लिम लड़की ने मुकम्मल कुरान पाक को पढ़ना सीख लिया, तब तक ये गैर मुस्लिम लड़की भी मुकम्मल कुरान पाक पढ़ना सीख गई थी। दोस्तों, इसके बाद एक ऐसा वक्त आया कि वो बच्ची जवान हो गई। माँ बाप ने उसकी शादी एक गैर मुस्लिम हिंदू के साथ कर दी। वो इतना ज़्यादा कट्टर था कि मुसलमानों को देखना तो दूर की बात, उनसे बात करना भी पसंद नहीं करता था, क्योंकि उसको मुसलमानों के बारे में गलत फहमी थी। उसे मुसलमानों के बारे में गलत गाइड किया गया था। अब उस लड़की की शादी होने लगी। एक दिन वो लड़की अपनी मुस्लिम सहेली की माँ के पास गई और कहने लगी कि मैंने आपसे मुकम्मल कुरान पाक पढ़ना सीख लिया। मैंने दिल ही दिल में कलमा भी पढ़ लिया, मगर मैं इसके बारे में अपने घर वालों को कुछ नहीं बता सकती। अगर मैंने उनको ये बता दिया तो घर में फसाद बर्पा हो जाएगा और मुझे घर से निकाल दिया जाएगा। और अब मेरी शादी भी एक ऐसे इंसान से होने वाली है जो मुसलमानों को देखना भी नहीं चाहता। ये सुनकर उसकी सहेली की माँ ने कहा, बेटा, अगर तुम्हें कुरान पाक से सच्ची मोहब्बत है तो अल्लाह ताला पर भरोसा रखो। अल्लाह पाक तुम्हारे ईमान को ज़ाय होने से ज़रूर बचा लेगा। उसके बाद सहेली की माँ ने उसके लिए शादी का एक तोहफा तैयार किया। उसको तोहफे के तौर पर कुरान पाक देने का इरादा किया। फिर उसके घर जाकर उसकी माँ से कहा कि हमने इसकी पैकिंग भी बहुत ही खूबसूरत तरीके से की है और हम चाहते हैं कि हमारा ये तोहफा लड़की के ससुराल में ही खुले, यानी कि इस तोहफे को यहाँ पर मत खोला जाए। लड़की की माँ ने उसकी इस बात को मान लिया और दोस्तों, इसके बाद उस लड़की की शादी हो गई। वो अपने ससुराल पहुँच गई और उसके साथ साथ कुरान पाक का वो तोहफा भी उसके साथ पहुँच गया। उस लड़की ने कुरान को कहीं एक बॉक्स में छुपा दिया। अब उसका शौहर जब भी ऑफिस जाता और जब वो घर में अकेली होती तो चुपके से कुरान पाक को निकालती और पढ़ना शुरू कर देती। दोस्तों, इस तरह से कई साल गुजर गए, यहाँ तक कि वो लड़की प्रेग्नेंट हो गई। अब वो सोचने लगी कि मैंने तो अपने ईमान को छुपाया है। जब शौहर घर पर नहीं होते तो मैं कुरान पाक पढ़ लेती हूँ, मगर मैं अपने इस बच्चे का क्या करूँ? मेरे बच्चे के ईमान का क्या होगा? यही सोचकर वो अल्लाह से दुआएं मांगती कि या अल्लाह,
مجھے کوئی ایسی ترغیب بتا دے کہ میں اپنے بچے کو بھی کلمہ پڑھا سکوں۔ دوستو اس کو کوئی بھی ایسی صورت نظر نہیں آ رہی تھی کہ وہ اپنے شوہر کے سامنے اس بات کا اقرار کر سکے، لیکن اللہ کی شان دیکھیں کہ ایک دن اس کا شوہر بیمار ہو گیا اور وہ اسپتال میں اپنا ٹیسٹ کروانے کے لیے پہنچ گیا۔ جب ڈاکٹر نے اس کی ساری جانچ پڑتال کر لی اور جب اس کے بارے میں بتایا گیا تو وہ سن کر مزید پریشان ہو گیا، کیونکہ ڈاکٹروں نے اسے بتایا کہ اسے کینسر ہو گیا ہے اور اس کے بچنے کی امید ختم ہو گئی ہے۔ اب اس لڑکی کا شوہر حیران و پریشان ہو کر گھر آیا، اپنی بیوی کو دیکھ کر رونے لگا اور کہنے لگا، تم بہت خوبصورت ہو، وفادار ہو، محبت کرنے والی ہو، نیک ہو، لیکن اب تمہارا اور میرا ساتھ صرف کچھ ہی دنوں کا ہے، میری زندگی صرف 1 مہینے کی ہی اور باقی ہے۔ اور پھر اس نے اسپتال کا تمام واقعہ اپنی بیوی کو بتا دیا۔ دوستو یہ بات سن کر اس کی بیوی بھی رونے لگی اور اپنے شوہر کو تسلی دیتے ہوئے بولی کہ آپ پریشان نہ ہوں، میرے پاس اس کی ایک دوا ہے اور مجھے امید ہے کہ آپ اس سے ٹھیک ہو جائیں گے، مگر آپ ایک وعدہ کریں کہ میں جو کچھ بھی کروں گی اس کے بارے میں آپ مجھ سے کوئی سوال نہیں کریں گے۔ یہ سن کر اس کے شوہر نے کہا، میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں اگر صحیح ہو گیا تو تم جیسا کہو گی ویسا ہی ہوگا، تمہاری ہر بات مان لی جائے گی۔ اس کے بعد اس لڑکی نے قرآن مجید کی سورت فاتحہ پڑھ کر دم کرنا شروع کر دیا، کیونکہ اس نے اپنی سہیلی کی والدہ کو دیکھا تھا کہ جب بھی کوئی بیمار ہوتا تو وہ اس پر سورت فاتحہ پڑھ کر دم کیا کرتی تھی۔ یہ دیکھ کر اس کے شوہر نے پوچھا کہ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ وہ کہنے لگی، میں آپ کا علاج کر رہی ہوں اور آپ کا میرا وعدہ ہو چکا ہے کہ آپ مجھ سے اس بارے میں کوئی سوال نہیں پوچھیں گے۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے سوال کرنا بند کر دیا۔ دوستو اس کے بعد اللہ کی شان دیکھیے کہ 1 مہینے تک وہ لڑکی پورے یقین اور ایمان کے ساتھ اپنے شوہر پر سورت فاتحہ پڑھ کر دم کرتی رہی۔ پھر 1 مہینے بعد اس کا جب ٹیسٹ کروایا گیا تو اس کی رپورٹ دیکھ کر ڈاکٹر بھی حیران رہ گئے، کیونکہ اس کی رپورٹ میں آیا کہ اس کے اندر کینسر کا نام و نشان تک موجود نہیں ہے، اور رپورٹ میں یہ بھی آیا کہ اسے تو کبھی کینسر ہوا ہی نہیں تھا۔ دوستو اللہ نے اپنی قدرت سے اس کے شوہر کو پوری طرح سے صحت یاب کر دیا۔ بے شک اللہ جسے چاہے شفا عطا کرتا ہے، اور جب اس لڑکی کا شوہر پوری طرح سے صحت یاب ہو گیا تو وہ بہت خوش ہوا اور بیوی سے پوچھنے لگا کہ یہ سب کیسے پاسبل ہوا، اور اب تم مجھ سے بول سکتی ہو کہ تم کیا چاہتی ہو، میں تمہاری ہر بات کو پورا کروں گا۔ بیوی نے اس کے بعد اپنے شوہر سے بلا جھجک ساری بات کر دی کہ کس طرح وہ اپنی سہیلی کے گھر کھیلنے جایا کرتی تھی جب وہ چھوٹی سی ایک بچی تھی، اور کس طرح سے اس نے قرآن پاک کو پڑھنا سیکھا، اور کس طرح سے اسے قرآن تحفے میں ملا، اور کس طرح سے چھپ کر وہ گھر میں قرآن پاک کو پڑھا کرتی تھی۔ اس کے بعد اس نے اپنے شوہر سے کہا کہ اب تم بھی کلمہ پڑھ لو اور مسلمان ہو جاؤ۔ اب شوہر اس کی بات کو منع نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اس نے وعدہ کیا ہوا تھا۔ اب اس نے کلمہ پڑھ لیا۔ دوستو اس کے بعد اس عورت کے ہاں بیٹا پیدا ہوا اور وہ بھی مسلمان پیدا ہوا، مطلب کہ یہ پوری فیملی اب مسلمان ہو چکی تھی۔ لیکن ابھی بھی انہیں ڈر اس بات کا تھا کہ اس کے بارے میں جب گھر والوں کو اور باہر کے لوگوں کو پتہ چلے گا تو وہ ہمیں سکون سے نہیں جینے دیں گے، وہ ہمیں پریشان کریں گے، تنگ کریں گے۔ تو شوہر نے اپنی بیوی سے کہا کہ اس کی فکر تم نہ کرو، اس کا بندوبست انشاءاللہ میں کرتا ہوں۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے سعودی عرب کی ایک بڑی کمپنی میں جاب کے لیے اپلائی کر دیا، اور اللہ کے کرم سے اس کی جاب سعودی عرب کی ایک بڑی سی کمپنی میں ہو گئی۔ اب وہ اپنی بیوی بچوں کو لے کر سعودی عرب چلا گیا، اور ان کی باقی کی تمام زندگی سعودی عرب میں گزرنے لگی۔ وہاں پر وہ قرآن بھی پڑھتے ہیں اور 5 وقت کی نماز بھی ادا کرتے ہیں۔ دوستو یہ اللہ کی شان ہے کہ وہ جس کی چاہے زندگی سنوار دے۔ دوستو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی قرآن پاک پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، فی امان اللہ۔